अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपको ये स्क्रीन नजर आ रही है? जी सर। यस सर। अच्छा। सबसे पहले तो आपको मुबारक हो कि आप चौथे सेमेस्टर में हो गए, सीनियर हो गए। हम्म। थैंक यू सर। उसके बाद ये है कि सोशियोलॉजी का जो कोर्स है वो भी अब चौथे सेमेस्टर में अपग्रेड होके क्रिमिनोलॉजी का हो गया। अब आपको मैंने क्रिमिनोलॉजी की ज्यादा चीजें पढ़ानी है। उसके लिए मैं अलहदा से आपको कोई बुक भी तजवीज करता। मैं खुद से कुछ चीजें बना के तो आपको ये स्क्रीन शॉट आप इसका ले लें जो आपके स्क्रीन पे आया हुआ है, ताकि आपके पास सेफ रहे। और अंदर ये इसमें थ्योरीज आएंगी क्राइम के हवाले से। थ्योरीज थ्योरीज जरा खुश होती हैं। ये आपको उतना शायद दिलचस्प ना लगे, लेकिन शुरू की चीजें इसकी दिलचस्पी हैं, अच्छी हैं कि क्रिमिनोलॉजी क्या होता है, क्रिमिनोलॉजी का स्कोप क्या है, क्रिमिनल लॉ क्या है, ये चीजें हैं। और आपको मैंने बताया था कि सोशियोलॉजी की ही ब्रांचें हैं सारी, ये जितने भी उलूम हैं इंसानी मुआशरे से मुतल्लक। तो इसी तरह क्रिमिनोलॉजी जो है ये भी एक सोशियोलॉजी की ब्रांच है। तो जो लॉ में स्टूडेंट पढ़ते हैं उन्होंने चूंकि आने वाले दिनों में क्राइम को डील करना है, क्राइम की अंडरस्टैंडिंग, तो इसलिए सोशियोलॉजी के सिलेबस में ये चौथे सेमेस्टर में जाके क्रिमिनोलॉजी की चीजें ज्यादा होती हैं। अंदर अंदर हम कोई लेक्चर मैं आपको कोई दूसरा सोशल प्रॉब्लम का भी सेंड कर दिया करूंगा। कुछ चीजें जो पिछले सेमेस्टर्स में से कोई पॉइंट रहता हो तो वो भी मैं साथ साथ देख लूंगा, क्योंकि ये आपका आखिरी मेरे साथ होगा सेमेस्टर। तो इसमें वो जितना भी सिलेबस सोशियोलॉजी का 2 साल का है उसमें कोई चीज रहनी नहीं चाहिए। तो मैं पीछे पिछले भी चीजों को साथ साथ देखता जाऊंगा, और कोई चीज रहती होगी तो मेरा ख्याल सोशल प्रॉब्लम्स में शायद कुछ प्रॉब्लम्स में और आपको वक्तन वक्तन सेंड करूंगा। तो किसी दिन इस क्रिमिनोलॉजी के की बजाय किसी दिन सोशल प्रॉब्लम का सेंड कर दूंगा, लेकिन ये कम होगा। ज्यादातर हम ये क्रिमिनोलॉजी ही अब पढ़ेंगे, ठीक है? तो इसमें मैं देखूं अभी कोई और बचा तो नहीं ज्वाइन किया। चले, क्योंकि ये ज़ाहिर मैं एक वक्त में या तो ये स्क्रीन आपको दिखा सकता हूँ, या फिर दूसरी तरफ अगर कोई परमिशन ले रहा है एडमिट होने के लिए तो वो मुझे फिर नजर नहीं आता है। तो क्योंकि मेरे सामने भी इधर फिर स्क्रीन ही है, ठीक है? तो इसमें आज का जो हमारा होगा, जो हम पढ़ेंगे, वो होगा क्राइम क्या है, क्रिमिनोलॉजी क्या है, क्रिमिनल लॉ किसको कहते हैं, स्कोप क्या है क्रिमिनोलॉजी का, और आखिरी बात हम पढ़ेंगे कि क्रिमिनोलॉजी एंड अदर ब्रांचेस ऑफ लर्निंग। ये चीजें हम आज के लेक्चर में कवर करेंगे। और अगर आपको आवाज का कोई प्रॉब्लम है तो वो मुझे आप अभी बता दें, क्योंकि अगर कम आ रही है तो फिर मैं जरा जोर लगा के बोल। नहीं सर, ठीक है, आवाज आपकी क्लियर है। चल, ठीक है। तो अब फिर किसी का वो अंदर टुन टुन आया है। मैं देखूं फिर कोई ज्वाइन करने की कोशिश कर रहा है। ये मैं इसीलिए असल में ना मैं इसकी बजाय रिकॉर्डेड लेक्चर्स को इसलिए तरजीह देता हूँ कि ये सारा टाइम तो बच्चों को लेक्चर में इन करते गुजर जाता है। अ, वो अंदर या तो फिर वो समझेंगे मैं डिनाई कर दिया है, लेकिन जो आता है जो परमिशन मांगता है तो वो इधर से करना पड़ता है। बाद यूनिवर्सिटियों ने ये किया हुआ है कि उन्होंने कोई ग्रुप्स इस तरह से बनाए हुए हैं कि वो अपने उन्होंने ईमेल एड्रेसेस टीचर्स को दिए हुए हैं। तो वो ग्रुप्स स्टूडेंट्स के बने हुए हैं, तो स्टूडेंट बगैर परमिशन के खुद खुद ही अंदर ज्वाइन हो जाते हैं। वो लेक्चर भी चलता रहता है और स्टूडेंट भी अंदर ज्वाइन होते रहते हैं। लेकिन चूंकि पंजाब यूनिवर्सिटी में ये है कि स्टूडेंट्स को खुद ज्वाइन करना पड़ता है,
پرمٹ کرتا تو پھر جوائن ہوتے ہیں. تو اس لیے بھی جو ہے نا وہ ریکارڈڈ لیکچرز ہوتے ہیں. السلام علیکم سر اگر آپ کو آسانی ہے تو یہ لیکچر بھی ریکارڈ کر لیں. نہیں یار چل اب شروع کیا, چلے آپ سے ملاقات ہو گئی. تو جی ٹھیک ہے. مجھے تو نہیں, اسٹوڈنٹس کو بھی آسانی رہتی ہے. مجھے تو آسانی اس لیے رہتی ہے کہ اسٹوڈنٹس جو ہے نا وہ پھر سارے ایک دم اکٹھے تو جوائن نہیں کرتے ہیں. اگر تو سارے جوائن کر لیں تو پھر تو کوئی بات نہیں ہے, لیکن وہ آہستہ آہستہ آتے رہتے ہیں تو پھر وہ لیکچر کے اندر بھی ٹن چلتا رہتا ہے. اور پھر دوسری بات یہ ہے کہ جن بچوں نے شروع میں جوائن کیا ہوتا ہے لیکچر, وہ پھر بور ہوتے رہتے ہیں کہ لیکچر سٹارٹ کیوں نہیں ہو رہا. تو وہ اس لیے نہیں ہو رہا ہوتا کہ ابھی اور بچے اندر آئی جا رہے ہوتے ہیں. جی سر, تو لیکن میں سر تھوڑا سا آپ سے ریکویسٹ یہ کر رہا ہوں کہ اگر آپ کو آسانی ہے تو جو سا بھی لیکچر آپ بولنے لگے ہیں اس کو بھی ساتھ ریکارڈ بھی کر لیں تاکہ جو نہیں ہے ان تک بھی پہنچ جائے. چلے میں دیکھتا ہوں, کرتا ہوں. اچھا آپ اپنے اینڈ پہ نہیں ریکارڈنگ اس کی کر سکتے ادھر سے؟ سر مجھے کرنی نہیں آتی, وہ اکثر آپ بھیجتے ہیں, اس وجہ سے میں اگر مجھے بتا دیں تو میں کوشش کر لیتا ہوں. نہیں, کسی بچے کو دیکھ لیں جو ادھر سے کوئی ریکارڈ کر سکتا ہے نا, کسی کو کمپیوٹر پہ اسکل ہے تو وہ ادھر سے ریکارڈ کر لے تو پھر اس سے بھیج دے. چونکہ ظاہر ہے کئی بچے ہوں گے ابھی بھی جو نہیں اندر ان ہوئے ہوں گے. تو چلیں ہم شروع کرتے ہیں, پھر جو جس کو آتا ہے ابھی وہ ریکارڈ کر لے اور اپنے CR GR کو شیئر کر دے, یا مجھے بھی پھر شیئر کر دے اس میں ریکارڈنگ کے بعد. اوکے سر. یہ دیکھیں پھر کسی نے فون کر دیا. چلے اب جو رہ گیا وہ اس کو رہنے دیتے ہیں. کرائم, یہ چیزیں جو میں نے لکھی ہوئی ہیں یہ بڑے آسان طریقے سے لکھی ہوئی ہیں. اس کو صرف میں ریڈنگ کر دوں گا اور اس کا اگر کوئی ترجمہ ہوتا ہے یا کوئی ایکسپلینیشن ہوتا ہے تو کرائم کو ہم کیسے ڈیفائن کر سکتے ہیں؟ کرائم is an unlawful act punishable by a state or an authority. کرائم کیا ہے؟ کرائم وہ غیر قانونی عمل ہے جس کی وائلیشن کے اوپر سزا موجود ہوتی ہے. سزا کون دیتا ہے؟ یا ریاست دیتی ہے یا وہ اتھارٹی دیتی ہے جس نے کرائم کو سزا دینے پہ جس کا اختیار ہوتا ہے قانون کے مطابق. اٹ از این ایکٹ, یہ ایک عمل ہے, ہارمفل ناٹ اونلی ٹو سم انڈیویجولس بٹ آلسو ٹو اے کمیونٹی, سوسائٹی اور اسٹیٹ. یہ صرف ایک آدمی کے لیے نہیں ہوتا ہے نقصان دہ, بلکہ ریاست کے لیے ہوتا ہے. اسی لیے سچ ایکٹس آر فاربڈن اینڈ پنشیبل بائی لا. سادی سی بات ہے, آپ اس کو سمجھ سکتے. اچھا یہ تو ہو گیا کرائم, کہ وہ غیر قانونی کام جو انڈیویجول کے لیے بھی نقصان دہ ہوتے ہیں, سوسائٹی کے لیے بھی اور ریاست کے لیے, اس لیے اس کے اوپر سزا دی گئی رکھی گئی ہوتی ہے. اب کریمنالوجی کیا ہے؟ کریمنالوجی از اے ڈسپلن آف سائنٹیفک اسٹڈی آف کرائم, criminals and penal process and the restitution of victims. یہ کریمنالوجی ایک ایسا ڈسپلن ہے جس کے اندر یا ایسا دائرہ کار ہے جس میں سائنسی بنیادوں پر جرم کی اور مجرموں کی اور سزا کی اور وہ جو وکٹم ہوتا ہے جس کے اوپر جرم ہوا ہوتا ہے یا جو مظلوم ہوتا ہے, ان سب کی اسٹڈی کی جاتی ہے. It focuses on nature, extent, causes, consequences, management, control and prevention of crime. کرiminology میں اتنی چیزیں جو ہیں وہ پڑھی جاتی ہیں کہ جرم کی نوعیت کیا ہے, جرم کی ایکسٹینٹ کیا ہے, ایکسٹینٹ کا مطلب کہ حجم کیا ہے, کتنا بڑا جرم تھا, کازز کیا ہیں, اس کی نتائج کیا جرم کے نکلتے ہیں, جرم کو مینج کیسے کیا جاتا ہے, کنٹرول کیسے کیا جاتا ہے, اور اس سے
बचाव कैसे मुमकिन है, ये सारी चीजें हम इसमें क्रिमिनोलॉजी में पढ़ते हैं। अच्छा, इट स्टडीज क्रिमिनल बिहेवियर बोथ एट इंडिविजुअल एंड सोसाइटल लेवल। फर्द क्यों मुजरम बनता है ये भी इसमें पढ़ा देखा जाता है, और सोसाइटी के अंदर कौन सी भी चीजें होती हैं जो किसी को मुजरम बनाती हैं ये भी हम देखते हैं। दिस इन्वेस्टिगेट्स द पुल एंड पुश फैक्टर्स फॉर क्राइम, अरेस्ट, पनिशमेंट एंड रिहेबिलिटेशन ऑफ ऑफेंडर्स। ऑफेंडर्स मुजरम को कहते हैं, आपको पता। कहते हैं क्रिमिनोलॉजी में हम ये इन्वेस्टिगेट करते हैं कि मुआशरे के अंदर कौन से वो फैक्टर्स हैं जो जुर्म की तरफ खींचते हैं, या वो फैक्टर्स जो जुर्म की तरफ धकेलते हैं। खींचने वाले भी कुछ फैक्टर होते हैं ना, मिसाल के तौर पर रातों रात अमीर बन जाने की ख्वाहिश में लोग जुर्म करते हैं, फिर लालच होता है, कई और चीजें होती हैं जो पुल करती, और बाद चीजें होती हैं जो पुश करती। आपको इंसाफ नहीं मिला तो आप खुद इंसाफ लेने के लिए हो गए हैं, दरपे हो गए हैं, या आपको कहीं से जबरदस्ती जुर्म की दलदल में धकेला जाता है। तो ये वो सारी चीजें हैं जिनको हम पुल और पुश फैक्टर्स कहते हैं, जो सोसाइटी में, हर सोसाइटी में मौजूद है। फिर अरेस्ट, फिर यानी गिरफ्तार करना, फिर सजा देना, फिर रिहेबिलिटेशन ऑफ ऑफेंडर्स। ये जो मुजरम है इनको सोसाइटी के नॉर्मल सिटीजन्स कैसे बनाया जा सकते हैं। रिहेबिलिटेशन होता है बहाली, उनको सोसाइटी में बहाल कैसे करना, ये सारी चीजें क्रिमिनोलॉजी में पढ़ी जाती हैं। फिर एक क्राइम डायनामिक्स है, बाद सोसाइटीज में जुर्म ज्यादा होते हैं, बाद में कम होते हैं, कभी जुर्म बढ़ जाता है, कभी कम हो जाता है, इसको हम क्राइम डायनामिक्स कहते हैं। क्राइम डायनामिक्स कॉन्स्टेंटली चेंजिंग मोड्स ऑफ क्रिमिनलिटी, जुर्म करने के तरीके भी वक्त के साथ साथ बदलते रहते हैं, इनको कहते हैं मुस्तकिल चेंज होने वाले तरीकाकार मुजरम जो अपनाते हैं। एंड अकॉर्डिंगली, और इसके मुताबिक डेवलपिंग लॉ इन्फोर्समेंट स्ट्रेटेजीज, और ये बदलते तरीकों के मुताबिक जो कानून को इन्फोर्स करने के तरीके हैं वो भी बदलते हैं। इज आल्सो सब्जेक्ट मैटर ऑफ साइंटिफिक डिसिप्लिन ऑफ क्रिमिनोलॉजी। ये सारा कुछ क्रिमिनोलॉजी का जो एक साइंसी सब्जेक्ट है, डिसिप्लिन है, उसमें ये पढ़ा जाता है। ठीक है, आप इसको रीडिंग करेंगे एक दो दफा तो आपको वो सारी चीजें, सारे लफ्ज अच्छे तरह याद हो जाएंगे। अभी आप चूंकि ये लंबे फिक्रे और पहली दफा देख रहे हैं तो शायद आपको ये मुश्किल लग रहा हो, लेकिन एक दो दफा इसको पढ़ेंगे तो आप आसान आपको लगेगा। क्रिमिनल लॉ ये किसको कहते हैं? क्रिमिनल लॉ इज ए बॉडी ऑफ लॉ दैट रिलेट्स टू डिफाइन क्रिमिनल ऑफेंसेस। डिफाइन क्रिमिनल ऑफेंसेस की यानी जुर्म है क्या, डिस्क्राइब प्रोसीजर ऑफ चार्जिंग एंड ट्रायल ऑफ सस्पेक्ट, मुलजम या जो सस्पेक्ट मशकूक होता है उसका ट्रायल कैसे करना है और उस पर फर्द जुर्म कैसे आयद करनी है। फिक्सेशन ऑफ पेनल्टीज, उसको सजा कैसे फिक्स करनी है। एंड मोड्स ऑफ ट्रीटमेंट एप्लीकेबल टू कन्विक्टेड ऑफेंडर्स, और जिसको कन्विक्टेड होता है, जिसको सजा बोल दी जाती है अदालत से, जिसको सजा बोल दी जाए उसके साथ ट्रीटमेंट कैसे करना है, या उसको क्या रियासत ने करना है उसका। तो ये सारी चीजें जो है क्रिमिनल लॉ डिफाइन करता है कि आपने मुजरम के साथ कैसे डील करना। क्रिमिनल लॉ इज ए डिवाइस है, ये एक आला है क्रिमिनल लॉ, बाय विच ऑर्गेनाइज्ड सोसाइटीज प्रोटेक्ट द सिक्योरिटी ऑफ इंडिविजुअल्स, जो जिसके जरिए से जो सोसाइटी है वो अपने अफराद को प्रोटेक्ट करती हैं एंड इंश्योर द सर्वाइवल ऑफ ग्रुप, और इस तरह से ग्रुप लाइफ जो है वो सर्वाइव करती है। क्रिमिनल लॉ फोकसेस ऑन पब्लिक गुड बाय डीलिंग विद ऑफेंस अगेंस्ट द पब्लिक। कहते हैं क्रिमिनल लॉ जो होता है उसका फोकस होता है पब्लिक गुड पे, यानी इज्तिमाई अच्छाई पे, कि लोगों का फायदा क्या होगा, पब्लिक किस तरह से सही रहेगी, अच्छी रहेगी, आसानी रहेगी, पब्लिक गुड पे ये फोकस करता है। और किस तरह से फोकस करता है? बाय डीलिंग विद ऑफेंस
جرم کے ساتھ ڈیل کرتے ہوئے. کون سا جرم؟ اگینسٹ پبلک، جو پبلک کے اگینسٹ ہوتا ہے، سوسائٹی کے اگینسٹ ہوتا ہے، اور دی اسٹیٹ یا ریاست کے اگینسٹ ہوتا ہے. ایون اف دی امیڈیٹ وکٹم از این انڈیویجول، بے شک اس کا امیڈیٹ وکٹم جو ہے وہ ایک انڈیویجول. ٹھیک ہے، تو یہ کرمنل لا جو ہے اس پہ فوکس کرتا ہے. ایگزامپلس آر، یعنی کرمنل لا کن چیزوں کو ڈیل کرتا ہے اس کی ایگزامپل دی ہوئی ہیں. مرڈر، اسالٹ ہوتا ہے حملہ کرنا، تھیفٹ چوری، اینڈ ڈرنکن ڈرائیونگ، اور شراب پی کے ڈرنک کر کے آپ ڈرائیونگ کرتے ہیں، یہ بھی کرمنل لا کے زمرے میں آتا ہے. جنرلی عام طور پر کرمنل لا generally criminal laws are divided into two types: misdemeanors and felonies. یہ دو نام دیے گئے ہیں. Misdemeanor is considered as a lower level criminal offense. جو چھوٹے لیول کے criminal offense ہوتے ہیں اس کو ہم مس ڈیون کہتے ہیں. ایک یہ مس ڈیمینر کہتے ہیں. اور جو بڑے ان کی مثالیں ہیں لائک مائنر اسالٹ، چھوٹے حملے، ٹریفک وائلیشن اینڈ پیٹی تھیفٹ، اور چھوٹی موٹی چوریاں جو ہیں. ان کنٹراسٹ اس کے برعکس felonies involves more serious offenses including murder, manslaughter, drug dealing, rape, robbery and arson. یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو مثالیں ہیں جو بڑے جرم جو ہیں، یعنی جرم کی جو دو کیٹیگری دی گئی ہیں کرمنل لا کی، اس میں یہ دو باتیں. اچھا، اب کرمنالوجی کا سکوپ کیا ہے؟ واٹ از اسکوپ آف کرمنالوجی؟ اس کا مطلب کرمنالوجی کی رینج کیا ہے، کہاں تک یہ جاتی ہے، اس کا آربٹ کیا ہے، اس کی ریچ یا ایکسٹینٹ کیا ہے. اچھا، حلقہ کیا ہے اس کا؟ تو اس میں یہ ہے کہ اسکوپ آف کرمنالوجی از واسٹ، کھلا اسکوپ ہے اس کا. کرمنالوجی studies crime and deviance often within the context of other social issues. یہ کرمنالوجی جو ہے دوسرے سوشل ایشوز کو مد نظر رکھتے ہوئے جرائم کی اسٹڈی کرتی ہے، such as education, racism, poverty and gender, etc. In this regard, a wide variety of specializations exist within criminology. اسپیشلائزیشن جیسے ڈاکٹر میں ہوتا ہے نا، کوئی آنکھوں کا اسپیشلسٹ، کوئی گردے کا اسپیشلسٹ، کوئی اسی طرح جو کرمنالوجی فیلڈ ہے اس میں بھی مختلف جرموں کے ماہرین ہوتے ہیں. فار ایگزامپل کرمنالوجسٹ میں فوکس دیئر پریکٹس آن certain types of crime like armed robbery, murder, prostitution, rape, serial crimes. تو یہ مختلف لوگوں کی مختلف اسپیشلٹی بھی ہوتی ہے. دی پرسپیکٹوز آن میکنگ لا، بریکنگ لا، لا کا بننا، لا کا ٹوٹنا، اینڈ سوسائٹل ریئیکشنز آن بریکنگ لا، اور معاشرہ کسی قانون توڑنے کے اوپر ریئیکشن کیا دیتا ہے، آر آلسو پارٹ آف دی اسکوپ آف کرمنالوجی. یہ بھی کرمنالوجی میں اسٹڈی کیا جاتا ہے. Broadly, it can be said that criminology directs its inquiries along three lines. کہتا ہم یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کرمنالوجی 3 لائنوں کے اوپر ریسرچ کرتی ہے. First, it investigates the nature of criminal law and its administration and conditions under which it develops. کہ جو criminal law ہے اس کی کیا نوعیت ہے، لا کو امپلیمنٹ کیسے کیا جاتا ہے، اور وہ کون سی کنڈیشنز ہیں جس میں یہ لا ڈیولپ ہوتا ہے، کیا حالات تھے. دوسری بات
It analyzes the causation of crime. ये crime की वजूहात को भी बुनियाद बनाती है, and the personality of criminal, और criminal की personality को. And third, it studies the control of crime and the rehabilitation of. और तीसरी बात जिस पर क्रिमिनोलॉजी फोकस करती है वो कंट्रोल कैसे किया जाता है जुर्म को, और उस जो रिहेबिलिटेशन कैसे की जा सकती है उन अफेंडर्स की, यानी मुजरमों को माशरे के अंदर वापस बहाल कैसे किया जा सकता है. अच्छा, द क्रिमिनोलॉजी, thus criminology includes within its scope the activities of legislative bodies. लेजिस्लेटिव बॉडी, ये जो असेंबली होती हैं जो कानून बनाते हैं उनकी एक्टिविटीज को भी क्रिमिनोलॉजी के अंदर स्टडी किया जाता है. लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज यानी पुलिस या रेंजर्स वगैरह दूसरी उनकी एक्टिविटीज को भी, और जुडिशियल इंस्टीट्यूशंस यानी अदालतों को, ये भी देखा जाता है क्रिमिनोलॉजी के अंदर. करेक्शनल इंस्टीट्यूशंस जिसको हम जेल कहते हैं, बाद जगह पे इसको रेफॉर्मेटरीज कहा जाता है, बहाल करने वाले, तबीयत ठीक करने वाले, ट्रेनिंग सही करने वाले, मुजरमों को सही बनाने वाले, इंसान बनाने वाले. ये मुख्तलिफ नाम दुनिया में रखे हुए. हम तो सादा जेल कह देते हैं ना, या प्रिजन कह देते हैं, तो दुनिया में इसके मुख्तलिफ नाम रखे हुए हैं. इसको करेक्शनल सर्विसेज में वो गिनते हैं. जेल का मतलब सिर्फ कन्फाइनमेंट नहीं है, जेल का मतलब ये भी है कि आदमी को सही इंसान बनाना है और अंदर ट्रेनिंग देनी है उसको. जेलों को उन्होंने ट्रेनिंग सेंटर, मॉरल ट्रेनिंग सेंटर बनाए होते हैं. तो ये भी प्राइवेट एंड पब्लिक सोशल एजेंसीज, तो ये प्राइवेटली और रियासती तौर पर भी मुजरमों को दुरुस्त करने के जो तरीके हैं वो भी इसमें स्टडी किए जाते हैं. इन पाकिस्तान क्रिमिनोलॉजिस्ट criminologist with bachelor's or master's degree can assume the career as a investigation officer. कहता है जिसके पास क्रिमिनोलॉजी की डिग्री होती है हमारे यहाँ पर पाकिस्तान में, वो या तो इन्वेस्टिगेशन अफसर भी लग सकता है, प्रोफेसर इन ट्रेनिंग सेंटर्स ये भी लग सकता है, कंसल्टेंट भी लग सकता है, क्रिमिनल साइकोलॉजिस्ट लग सकता है. ये स्कोप है कि इसके फील्ड्स क्या हैं, आप क्रिमिनोलॉजी की डिग्री लेने के बाद क्या लग सकते हैं. और क्राइम रिपोर्टर भी लग सकता है, कोर्ट रिपोर्टर भी हो सकता है, एनजीओ एक्टिविस्ट भी हो सकता है, या राइटर भी हो सकता है. बाद लोगों ने जासूसी नावल लिखे हैं, बाद ने इसके ऊपर क्राइम के ऊपर स्टोरीज लिखी होती हैं, तो वो भी आप राइटर भी बन सकते. He can also take a line of criminal lawyer. वो क्रिमिनल लॉयर भी बन सकता है, पब्लिक प्रोसिक्यूटर और जुडिशियल ऑफिसर which having a law degree along with criminology. ठीक है, और अगर आपके पास क्रिमिनोलॉजी की डिग्री है लॉ के साथ साथ, तो फिर आप जुडिशियल ऑफिसर भी बन सकते हैं, पब्लिक प्रोसिक्यूटर भी बन सकते हैं. फिर अगला है जी criminology and other branches of learning. Criminology is a combination of several other branches of learning. ये क्रिमिनोलॉजी में क्या क्या चीजें पढ़ी जाती हैं, और भी सब्जेक्ट्स को साथ इंक्लूड किया जाता है. सोशियोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी, साइकोलॉजी, इकोनॉमिक्स, साइकेट्री, लॉजिक, मंतक जिसका, एंड प्रोबेबिलिटी. ये भी इसमें इनके कॉम्बिनेशन में ये चीजें होती है. कोई भी इससे इग्नोर नहीं कीजिए. मसलन इकोनॉमिक्स है, तो आप अगर इकोनॉमिक्स का नहीं आपको पता होगा तो फिर आपको जो गुर्बत की वजह से जुराइम होते हैं फिर आप उसको नहीं डील कर सकेंगे. अगर आप मसलन एंथ्रोपोलॉजी के हैं तो फिर आपको पता होना चाहिए कि बाद ग्रुप्स जो होते हैं सोसाइटी वो नस्ल दर नस्ल छोटे मोटे क्राइम करते आते हैं, इनकी अलहदा से कबीले होते हैं. तो बैगर्स जो हैं मसलन, तो वो नस्ल दर नस्ल बाज चलते हैं. तो इस तरह से आपको सोसाइटी का इल्म नहीं अगर सही तरह से होगा तो फिर आप क्रिमिनोलॉजिस्ट अच्छे नहीं बन सकते हैं. तो इसलिए ये सारे सब्जेक्ट जो है ना छोटे छोटे क्रिमिनोलॉजी में पढ़ाए जाते हैं, इसके कॉम्बिनेशन में.
the sociologists, psychologists, philosophers, psychiatrists, psychologists, social anthropologists, and the scholars of law have been conducting researches on various aspects of crime to suggest correcting remedies. یعنی بہت سارے جو کرمنالوجسٹ ہیں یا سوشیالوجسٹ یا سائیکیٹرسٹ یا فلاسفر، یہ بہت سارے لوگ وہ ان چیزوں کے اوپر ریسرچ کرتے ہی رہتے ہیں کہ مختلف جرائم جو ہیں وہ کیوں سرزد ہوتے ہیں اور اس کو صحیح طرح سے کس طرح سے معاشرے کے اندر اس کو کریکٹ کیا جا سکتا ہے. In fact, the last sentence. In fact, criminology is a multidisciplinary field. Criminology جو ہے وہ multidisciplinary field ہے in which various social, behavioral and biological sciences contribute collectively and effectively. مجموعی طور پر مختلف جو سائنسز ہیں، بیولوجیکل، بیہیویئرل اور سوشل سائنسز جو ہیں، یہ کنٹریبیوٹ کرتی ہیں اجتماعی طور پر، اور یہ افیکٹولی کنٹریبیوٹ کرتی ہیں کرمنالوجی کے اسٹڈی کے اندر. ٹھیک ہے، تو یہ ہمارے آج کے 2-3 سب ٹاپکس تھے کہ کرائم، کرمنالوجی میں کرائم کیا ہوتا ہے، اور پھر ہم نے دیکھا کہ کرمنالوجی کس کو کہتے ہیں، پھر کرمنل لا کیا ہے، اور پھر ہم نے کرمنالوجی کا اسکوپ دیکھا اس میں کیا ہے، اور پھر کرمنالوجی کا دوسری سائنسز کے ساتھ یا برانچز کے ساتھ تعلق کیا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ اس کو 2-3 بار جب پڑھیں گے تو یہ چیزیں آپ کو آسان لگیں گی. ظاہر ہے 4تھا سیمیسٹر ہے، آپ کا لیول ہائی ہو گیا ہے اور چیزیں بھی آپ کو ذرا بہتر فارم میں اب یاد کرنی ہوں گی. تو چلیں آج کے لیے اتنا کافی ہے. سر یہ پی ڈی ایف کائنڈلی شیئر کر دیں. جی یہ پی ڈی ایف شیئر کر دیں کائنڈلی، ایک دفعہ ہم بھی ریڈ کر لیں گے اپنے وہاں پہ. یہ پی ڈی ایف میں نہیں، میں نے آپ کو کہا کہ آپ اس کا نا اسکرین شاٹ لے لیں. آپ نے لیے نہیں اسکرین شاٹ؟ سر اسکرین شاٹ زیادہ کمفرٹیبل نہیں رہتا، وہ تھوڑا بلر آتا ہے. اچھا چلیں، یہ جو بھی فائل ہے سر، پی ڈی ایف ہے یا ڈاکومنٹ ہے، جیسی بھی فائل ہے سینڈ کر دیں. چلیں میں کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے، تھینک یو سر. چلیں صحیح ہے. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.